बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एस्ट्रो एक्सपर्ट सईद उल हसन आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो नाजरीन, सबसे पहले तो गुजारिश है कि आप एस्ट्रो एक्सपर्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो इसके बाद ये है कि नाजरीन, आज का जो हमारा सब्जेक्ट है, जो हमारा एस्ट्रोलॉजी में आज का जो हमारा जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे, बहुत ही दिलचस्प टॉपिक है। और ऐसा टॉपिक है कि हर बंदा ही चाहता है कि उसको उसका लाइफ पार्टनर उसकी मर्ज़ी के मुताबिक मिले। तो होता बहुत कम है नाजरीन, बहुत कम ऐसा होता है कि हमें हमारा लाइफ पार्टनर जो है वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक मिले। लेकिन यह है कि एस्ट्रोलॉजी में हम जानेंगे कि आया कि जो हमारा लाइफ पार्टनर, ट्रू लाइफ पार्टनर है, वो हमें मिलता है या नहीं मिलता, या वो कहाँ पर है। तो इन चीज़ों को हम वाया एस्ट्रोलॉजी देखेंगे। तो उसमें नाजरीन सबसे पहले हम देखेंगे कि जो बर्थ चार्ट है हमारा, जो लगन चार्ट है हमारा, तो जो हमारा लगन चार्ट है नाजरीन, उसमें फर्स्ट हाउस जो हमारा वो हमारा खुद है, हम असेंडेंट है हमारा, और जो हमारा सेवन्थ हाउस है वो हमारा लाइफ पार्टनर है। सेवन्थ हाउस हमारा लगन चार्ट में नाजरीन, बर्थ चार्ट में लाइफ पार्टनर को रिप्रेजेंट करता है, और फर्स्ट हाउस हम खुद हैं। तो उसमें नाजरीन ये है कि बर्थ चार्ट तो ये है कि हमारी शादी को शो करता है कि हमारी शादी जो है वो हमारा लाइफ पार्टनर कैसा होगा, उसमें क्या क्वालिटीज़ होंगी, उसकी नेचर वाइज कैसा होगा। तो ये चीज़ें बर्थ चार्ट में रिप्रेजेंट करेंगी। लेकिन जो हमारी एक जिससे हमारा के दिल करता है कि हमारी शादी उससे हो जाए या उससे होनी चाहिए, तो उसमें नाजरीन हमको देखना होगा नवामशा चार्ट, जिसको हम D9 चार्ट भी बोलते हैं। नवामशा चार्ट में हम देखेंगे कि जो हमारा सोल मेट है वो कहाँ पर है नाजरीन। तो नवामशा चार्ट जो है नाजरीन, वो D9 चार्ट, आप सपोज के D9 चार्ट में आपका जो असेंडेंट बन रहा है वो नाजरीन, वो सपोज जेमिनाई बन रहा है आपका असेंडेंट, तो डेफिनेटली जो आपका कह लें कि सोलमेट होगा, जो आपका सोलमेट होगा वो उसमें आएगा सेजिटेरियस साइन, वो सेवन्थ हाउस होगा। तो सेवन्थ हाउस जो है वो आपका सोलमेट है। तो उसमें नाजरीन हमें ये देखना होगा कि देखें उससे हमारी जो बहुत ज़्यादा हम आहंगी होगी, जो भी हमारा सोलमेट होगा, जिसके साथ के हमारा मन करेगा कि हमारा दिल करता है हमारा लाइफ पार्टनर इस किस्म का हो, तो वो हमारा अगर सपोज जेमिनाई असेंडेंट है तो उसमें सेवन्थ हाउस में सेजिटेरियस आएगा, बुर्ज कौस। तो देखिए जेमिनाई वालों की बहुत ज़्यादा, आप देखते हैं कि जेमिनाई वाले बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो है वो चीज़ों को लेकर चलते हैं, और उनमें कह लें कि काम से रिलेटेड जो है वो बहुत ज़्यादा वो उन चीज़ों में मगन रहते हैं, और अपने काम में मगन होने की वजह से उनको इतना भी टाइम नहीं मिलता कि वो सैर व तफरी कर सकें, या इस तरह से कोई होटलिंग कर सकें, या कि कोई लॉन्ग ड्राइव पर जा सकें, या इस तरह के कोई मामला। तो अगर उसका सोलमेट जो होगा वो सेजिटेरियस होगा, तो देखिए सेजिटेरियस जो रिप्रेजेंट करता है, जितनी हमारी सेजिटेरियस जो है वो हमारा टीचिंग से रिलेटेड रिप्रेजेंट करता है, प्रोफेसर है, टीचर्स हैं, और भी इसमें जो चीज़ें आती हैं, तो वो चीज़ें हमारी सेजिटेरियस से नाइन्थ हाउस से यानी सेजिटेरियस से रिप्रेजेंट होंगी। तो वो हमारा सेवन्थ हाउस, यानी वो हमारा जिसके साथ हमारा मन कर रहा है, दिल कर रहा है, उससे हमारी शादी होगी। तो उसमें वो हमें जहाँ पे हम बिलफर्ज अगर बैलेंस होंगे या अनबैलेंस हो गए, तो वो हमें बैलेंस करेगा। तो अगर हमारा दिल नहीं कर रहा, अगर हमारा जेमिनी असेंडेंट है, हमारा बाहर जाने को दिल नहीं कर रहा, तो वो सेजिटेरियस वाला वो कहेगा कि आपको चलें, बाहर चलते हैं, घूमने फिरने चलते हैं, कोई ऐसा
ایکٹیویٹی کرتے ہیں جس سے کہ آپ تھوڑے سے ریلیکس ہوں، اور آپ کوئی کھانے چلتے ہیں، کوئی ہوٹلنگ کرتے ہیں، یا کوئی لانگ ڈرائیو پہ چلتے ہیں، یا کسی عزیز رشتہ دار کے ہاں چلتے ہیں، بہن کے پاس چلتے ہیں، بھائی کے پاس چلتے ہیں، تو یہ کافی چیزیں ناظرین ہو سکتی ہیں۔ تو ہم نے دیکھنا یہ کہ اگر دیکھیں کہ نوامشہ چارٹ میں اگر اسی طرح سے اگر سیجیٹیریس آپ کا اسینڈنٹ ہے تو جیمنائی آپ کا جو ہے وہ لائف پارٹنر ہوگا، تو اسی طرح سے وہ آپ کو ان چیزوں کو وہ بہتر کرے گا کہ جن چیزوں میں آپ تھوڑے سے ان بیلنس ہو رہے ہیں ان میں آپ کو بیلنس کرے گا۔ تو اس میں ناظرین اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایک چیز اور دیکھنی ہے کہ آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہمارا یہ لائف پارٹنر ہمیں ملے گا کہاں پر۔ تو اس میں ناظرین اگر آپ کا جیمنائی اسینڈنٹ ہے تو اس میں ہم نے دیکھنا ہے کہ اگر تو آپ کا جیمنائی اسینڈنٹ یعنی مرکری 7th ہاؤس میں پلیس ہے، تو جب مرکری کی دشا چلے گی ناظرین تو تب ہم ڈھونڈ سکتے ہیں دشا میں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ مرکری کے ساتھ جوپیٹر کی جو ہے وہ جوپیٹر کیونکہ 7th ہاؤس کا لارڈ بنے گا سیجیٹیریس کا، تو جب مرکری اور جوپیٹر کی دشا انتر دشا اور پانچوں دشائیں جب چلیں گی تو اس میں ہم سرچ کر سکیں گے کہ ہمارا سپاؤس ہم سے دیکھیں اگر تو مرکری اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ مرکری آپ کا اسینڈنٹ ہے یعنی جیمنائی، اور سیجیٹیریس جو ہے جوپیٹر جو ہے وہ آپ کا سول میٹ ہے، لائف پارٹنر ہے یا بنے گا، تو یا جس کو آپ سرچ کر رہے ہیں کہ میرا لائف پارٹنر اس قسم کا ہونا چاہیے۔ تو اس میں ناظرین یہ ہے کہ اگر تو آپ کا جیمنائی ہے اسینڈنٹ تو اس میں مرکری آپ کے 7th ہاؤس میں آئے گا، اور تب آپ کو وہ چیزیں ملیں گی، آپ کو اس یعنی آپ کو سول میٹ ملنے کے چانسز ہے۔ اس کے بعد اگر جوپیٹر آپ کے اسینڈنٹ میں چلا گیا یعنی مرکری میں جوپیٹر 1st ہاؤس میں آ گیا تو تب بھی آپ کو یہ تو آپ کو ڈائریکٹ جو ہے وہ آپ کا ملاپ ہو سکتا ہے اس سے کہ آپ ڈائریکٹ ملیں گے، کسی نہ کسی طرح سے آپ ملیں گے ہی ضرور ڈائریکٹ۔ تو اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ انڈائریکٹلی ہم کہاں پہ مل سکتے ہیں۔ ڈائریکٹلی تو یہ ہے کہ جب اس میں مرکری اور جوپیٹر کی دشا انتر دشا چلے گی تو ان دشاؤں میں ہم انشاءاللہ اپنے سول میٹ کو مل لیتے ہیں، اس کو مل سکتے ہیں۔ تو اس میں ہم کافی چیزیں اور ہوتی ہیں، تو ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ ناظرین آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ اگر اس کے علاوہ ڈائریکٹ نہیں ملتا تو ہمیں کہاں پہ ملے گا۔ تو اگر دیکھیں ناظرین اگر 1st ہاؤس کا لارڈ بالفرض اگر سپوز مرکری جو ہے وہ کہہ لیں کہ ہمارے 10th ہاؤس میں آ جاتا ہے مرکری، تو وہ ہمیں کسی ایسی کہہ لیں کہ وہ جگہ پہ ملے گا جہاں پہ ہمارا وہ سوشل سرکل ہوگا بہت زیادہ، اس میں ہمیں وہ اس جگہ پہ ہمیں وہ ہمارا لائف پارٹنر ملے گا۔ اگر اسی طرح سے وہ ہمارا کہہ لیں کہ اس میں آ جاتا ہے 8th ہاؤس میں ہے ہمارا مرکری، مرکری اگر آپ کا اسینڈنٹ ہے یا آپ کا تو جوپیٹر آپ کا جو اگر 8th ہاؤس میں ہے پلیس ہے تو آپ جب ان کی دشا انتر دشا اور پانچوں دشائیں چلیں گی تو اس میں آپ کو یہ ہے کہ کچھ جو ہڈن نالج کے حوالے سے ریلیٹڈ جو ہے وہ یا کوئی ریسرچ سے ریلیٹڈ چیزوں کے حوالے سے وہ آپ کی اس سے ملاقات ہو جائے گی۔ اور اسی طرح اگر وہ 9th ہاؤس میں پلیس ہے تو آپ کو کسی ایسے فیلڈ میں جہاں پہ آپ پڑھتے لکھتے ہوں وہاں پہ آپ سے مل جائے گا۔ اگر 5th ہاؤس میں پلیس ہے تب بھی آپ کوئی ایسی ایکٹیویٹی ہے جو 5th ہاؤس سے ریلیٹڈ ہے تو وہاں پر آپ کو اس سے آپ کی ملاقات ہو سکتی ہے۔ اگر 4th ہاؤس میں آپ کا پلیس ہے یعنی 7th ہاؤس کا لارڈ جو ہے وہ 4th ہاؤس میں پلیس ہوگا تو سمجھ لیں کہ آپ کو کوئی آپ کے گھریلو جو فنکشن ہے، جو آپ کے رشتہ داروں کا کوئی شادی ہے، کوئی اس قسم کا فنکشن ہے تو اس میں آپ کو آپ کا سول میٹ مل جائے گا۔ اور اس کے بعد اگر دیکھیں گے ہم تو اسی طرح ہم 1 بائی 1 ہر ہاؤس کو دیکھ سکتے ہیں تو تاکہ ہمارا سول میٹ ہمیں وایا کس طرح سے ملے گا۔ تو اسی طرح ہم 11th ہاؤس کو بھی دیکھ لیں گے، 12th ہاؤس کو دیکھ لیں، 12th ہاؤس 3rd ہاؤس کو دیکھیں گے تو ہمیں کچھ چھوٹے موٹے سفر سے اس کی وجہ سے ہمیں مل جائے گا۔ تو لیکن اگر آپ کا مرکری آپ کا اسینڈنٹ ہے اور سیجیٹیریس آپ کا بالفرض سپوز آپ کا کہہ لیں کہ وہ 7th ہاؤس بنتا ہے نوامشہ چارٹ میں تو آپ کو وہ ڈائریکٹ ملیں گے۔ اور اگر
मरकरी आ जाए 7th हाउस में और जुपिटर आ जाए 1st हाउस में, तो फिर यानी आपका डायरेक्ट मिलाप होगा। और अगर किसी और जगह पर प्लेस है मरकरी या जुपिटर, तो आपका इनडायरेक्ट उस हाउस से रिलेटेड मिलाप हो सकता है नाज़रीन। तो नाज़रीन, जो आपका सोलमेट उससे आपकी बहुत ज़्यादा हमआंगी होगी। आपका मन जो करेगा, आपका जो दिल कर रहा है अंदर से, आपका ये दिल कर रहा होगा कि मुझे इस किस्म का लाइफ पार्टनर अपनी ज़िंदगी में चाहिए। लेकिन जो लाइफ पार्टनर हमें मिलता है नाज़रीन, वो हमारा बर्थ चार्ट से मिलता है। तो उसमें नाज़रीन ये है कि अगर आपको मेरा ये रिसर्च पसंद आई हो इस हवाले से, D9 चार्ट और बर्थ चार्ट से रिलेटेड आपको अपना लाइफ पार्टनर ढूंढने में कोई दुश्वारी हो रही हो, या आप सोच रहे हो कि मेरा लाइफ पार्टनर मुझे कहाँ पे मिलेगा, किस जगह पे मिलेगा, तो आप मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं। मेरा कंसल्टेशन नंबर है 0300 770 3343। तो इसी के साथ नाज़रीन मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। तो इसी के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।